हज मिनिस्ट्री ने इस साल हज 2024 में आज़मीन हज के बेहद इसरार पर व्हाट्सएप नंबर, ऑफिस फ़ोन नंबर, ईमेल एड्रेस मैं आपके साथ शेयर करूंगा, जिससे आपको काफ़ी आसानी। डे 4 में एप्लीकेशन की दरख्वास्तों की कुल तादाद के हवाले से मैं आपको बताता चलूँ। रकम भिजवाते वक्त मतलूबा बैंक का अकाउंट नंबर, स्विफ्ट कोड 1 से ज़ायद अफराद के लिए। दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों इस्लामिक इन्फो टीवी के प्लेटफॉर्म से मैं आपको खुशामदीद कहता हूँ और एक नई एपिसोड लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। ये भी हज स्पेशल एपिसोड है जो ख़ास आपके लिए मैंने तैयार की है। अगर आपको पसंद आए तो इसको लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी प्रेस करें ताकि मेरी वीडियो के नोटिफिकेशंस आपको टाइमली मिल सकें। दोस्तों डबल बेड और ट्रिपल बेड की सहूलत के बारे में मैं आपको बताता चलूँ कि हज मिनिस्ट्री ने इस साल हज 2024 में आज़मीन हज के बेहद इसरार पर डबल बेड और ट्रिपल बेडरूम की सहूलत मुहैया की है। आज़मीन हज के लिए ये सहूलत इख्तियारी है जो अलहदा अदायगी के एवज़ मुहैया की जाएगी। डबल बेड के लिए इजाफ़ी आपको 1,80,000 रुपये देने होंगे और ट्रिपल बेड के लिए इजाफ़ी 60,000 रुपये फ़ी हाजी अदायगी करनी होगी। और दोस्तों मैं ये भी आपको बताता चलूँ कि ये डबल बेड और ट्रिपल बेड का जो कोटा है ये महदूद है और जो पहले आई है पहले पाइये की बुनियाद पर दिया जाएगा। तो जिन आज़मीन को अदायगी के बावजूद कमरों की अदम दस्तयाबी की बिना पर कमरे ना मिले तो इनको इजाफी अदा की गई रकम हज के बाद वापस मिल जाएगी। दोस्तों स्पॉन्सरशिप हज स्कीम के तहत जो फोकल पर्सन मिनिस्ट्री ऑफ रिलीजियस अफेयर्स की तरफ से अपॉइंट किया गया है तो उसकी कॉन्टैक्ट डिटेल्स आपको स्क्रीन पर नज़र आ रही होंगी, आप ये बिल्कुल नोट डाउन कर लें। फोकल पर्सन का जो नाम है मोहम्मद अहमद उस्मानी उनका नाम है और व्हाट्सएप नंबर भी आपको शो हो रहा है 0324527935 और उनका जो ऑफिस फ़ोन नंबर है 0519205212 और ईमेल एड्रेस जो आपको नज़र आ रहा है कि inbox.hpsection@gmail.com। अगर आपको कोई भी इशू आता है स्पॉन्सरशिप स्कीम के तहत तो आप इन साहब से रब्ता करके अपना इशू डिस्कस करें और इशू को रिज़ॉल्व करें। नाज़रीन हज 2024 एप्लीकेशंस का जो सिलसिला है वो डे 4 पर भी जारी रहा, ज़ोरों शोर से जारी रहा। 27 नवंबर से ये प्रोसेस स्टार्ट हुआ और कल 30 नवंबर तक एप्लीकेशंस की तादाद कितनी है वो मैं आपको बताता हूँ। उससे पहले मैं आपको बताता चलूँ कि अभी भी स्टिल एमसीबी लीड कर रहा है तमाम बैंकों में 2043 एप्लीकेशंस के साथ। 1925 एप्लीकेशंस या दरख्वास्तें जमा हुई रेगुलर स्कीम के तहत और स्पॉन्सरशिप हज स्कीम के तहत 118 एप्लीकेशंस एमसीबी के थ्रू ऑल ओवर पाकिस्तान जमा हुई, जो मिला के 2043 एप्लीकेशंस बनती हैं। इसके बाद सेकंड नंबर पे जो बैंक रहा वो मीज़ान बैंक है और इसमें रेगुलर हज स्कीम के तहत 593 और स्पॉन्सरशिप हज स्कीम के तहत 47 एप्लीकेशंस जमा हुई। टोटल 640 एप्लीकेशंस के साथ मीज़ान बैंक तीसरे नंबर पर है। इसके बाद हबीब बैंक में 587 एप्लीकेशंस जमा होने के बाद हबीब बैंक तीसरे नंबर पर है। दोस्तों ये भी मैं आपको बात बताता चलूँ कि पिछले साल 2023 में मीज़ान बैंक तमाम बैंकों पर ज़ब्त ले गया था और हज 2023 की एप्लीकेशन दरख्वास्तें मीज़ान बैंक के थ्रू सबसे ज़्यादा जमा हुई। लेकिन इस दफ़ा एमसीबी बैंक लीड कर रहा है फ्रॉम द वेरी फर्स्ट डे और आज चौथे दिन भी एमसीबी सबसे आगे है। 30 नवंबर की बात करें तो 30 नवंबर को रेगुलर स्कीम के तहत 1454 और स्पॉन्सरशिप हज स्कीम के तहत 155 दरख्वास्तें जमा हुई। अगर इनको जमा किया जाए तो ये कुल मिलाकर 1609 एप्लीकेशंस तमाम बैंकों से तमाम ऑल ओवर पाकिस्तान एप्लीकेशंस कल के दिन 30 नवंबर को जमा हुई, जो टोटल अगर इसको देखें तो 5152 एप्लीकेशंस जमा हो चुकी हैं। अगर डे वाइज इसको सेग्रीगेट किया जाए तो 27 नवंबर को डे 1 पर 1014, डे 2 पर 28 नवंबर को 1147, डे 3 पर 29 नवंबर को 1382 और डे 4 पर नवंबर 30 को 1609 एप्लीकेशन सबमिट हुई। आहिस्ता आहिस्ता एप्लीकेशन दरख्वास्तें जमा कराने का तनासब डेली बेसिस पर बढ़ रहा है। अगर हम डे 4 की बात करें, 30 नवंबर की बात करें तो 30 नवंबर को दरख्वास्तें जमा कराने का जो तनासब रहा वो 1.8% रहा। अगर हम ओवरऑल देखें कितनी परसेंट एप्लीकेशन टोटल कोटे में से जमा हो चुकी हैं तो 5152 एप्लीकेशंस जमा हुई हैं और ये तकरीबन जो परसेंटेज बनती है 5.8 एप्लीकेशंस जमा हो चुकी हैं। दोस्तों स्पॉन्सरशिप हज स्कीम 2024 के तहत हज दरख्वास्तों की कार्रवाई के लिए जो तरीक़ेकार है वो मैं आपको बताता चलूँ जल्दी। दोस्तों सबसे पहले आप अपनी चॉइस कर लें कि आपने कौन सी ऑप्शंस को ऑप्ट करना है और कौन सी चॉइसेस करनी है। सी मकतब लेना है, 2 बेड लेना है, 3 बेड लेना है और फिर उसके बाद कैलकुलेटर्स पर जाके जो मोरा की साइट पर अवेलेबल है, मेरी पिछली वीडियोस में भी वो अवेलेबल है,
تو وہاں سے بھی آپ جا کر لنک دیکھ سکتے ہیں اور اس کے تھرو آپ کیلکولیٹ کر لیں گے کتنی رقم آپ نے بھجوانی ہے۔ اس کے بعد رقم بھجواتے وقت مطلوبہ بینک کا اکاؤنٹ نمبر، سوئفٹ کوڈ، منتخب کردہ پیکج کی رقم، حج درخواست گزار کا نام اور شناختی کارڈ نمبر بھی سوئفٹ میسج کے ساتھ بھجوائیں۔ رقم منتقل ہونے کے بعد درخواست گزار کے پاسپورٹ، شناختی کارڈ، 3 عدد تصاویر اور اسپانسرشپ بھجوانے کا ثبوت سوئفٹ کوڈ کی رسید کے ساتھ خود یا اپنے قریبی عزیز کو بینک میں بھجوا کر حج درخواست فارم پروسیس کروائیں۔ ناظرین، ریمیٹنس اور ٹرانزیکشن کے حوالے سے میں آپ کو بتاتا چلوں کہ ایک سے زائد افراد کے لیے رقم سنگل ریمیٹنس ٹرانزیکشن کی جا سکتی ہے، جس میں تمام افراد کے نام اور کم از کم ایک کا شناختی کارڈ نمبر لازمی شامل ہونا چاہیے۔ ناظرین، ڈالر ہی آپ نے بھجوانے ہیں۔ ڈالر کے علاوہ اگر کوئی کرنسی آپ کے پاس ہے، کسی اور کنٹری کی کرنسی ہے، تو اس کو ڈالر میں کنورٹ کروائیں اور پھر پاکستان بھیجیں۔ ڈالر کے علاوہ کوئی کرنسی قابل قبول نہیں ہوگی۔ دوستوں، ریمیٹنس کرتے وقت اس بات کا خیال رکھیں کہ ایکسٹرا 5-10 ڈالر احتیاطاً آپ زیادہ بھیجیں تاکہ وہ آپ کو واپس مل جائیں گے اینڈ پر، لیکن منسٹری میں بھی ہدایات جاری کی ہیں تاکہ اگر کوئی سروس چارجز ہوتے ہیں تو وہ کٹا کے جو اماؤنٹ آپ نے پے کرنی ہے حج کی اخراجات کی مد میں تو وہ پوری رہے تاکہ آپ کو کوئی ایشو نہ ہو آگے۔ لیکن منسٹری نے ایک جو اس ایشو کو ریزالو کرنے کے لیے ایک جو آپ کے لیے آسانی رکھی ہے، اس میں یہ کہ اگر 50 ڈالر تک شارٹیج ہوتی ہے تو وہ پاکستانی کرنسی میں آپ یہاں پر پاکستان میں جمع کرا سکتے ہیں۔ جب آپ ریمیٹنس کریں تو اس کے بعد جو ٹرانزیکشن آئی ڈی ہوگی وہ بینک سے آپ لازمی طلب کریں۔ دوستوں، مزید یہ کہ غیر ملکی ترسیلات صرف درخواست دہندگان کے اپنے یا نامزد شخص کے لیے سوئفٹ پیغامات کے ذریعے $US اکاؤنٹ میں جمع کی جائیں گی۔ اسپانسرشپ اسکیم کے تحت درخواست گزار کو منظور شدہ کوٹا 25,000 تک قراندازی سے استثناء اور پہلے آئیے پہلے پائیے کی بنیاد پر ہوگا۔ دوستوں، ایک اور اہم بات جو میں آپ کو بتاتا چلوں کہ اگر کوئی درخواست گزار حج کے واجبات کی واپسی کا ارادہ رکھتا ہے یا بیرون ملک سے بھیجی جانے والی ترسیلات طے شدہ کوٹے سے زیادہ ہیں تو اس سے درخواست گزار پاکستانی روپے میں شرح مبادلہ پر اکاؤنٹ میں یا نقد کی صورت میں رقم واپس لے سکتا ہے۔ اگر درخواست گزار کسی نامزد کے ذریعے رقم کی واپسی لینا چاہتا ہے تو سفارت خانہ، ہائی کمیشن، کونسلیٹ اور پاکستان کی طرف سے باضابطہ طور پر توثیق شدہ اتھارٹی لیٹر کی ضرورت ہوگی۔ دوستوں، یہ اسپانسرشپ حج اسکیم کے تحت جتنی بھی ہدایات تھیں منسٹری آف ریلیجس افیئرز کی طرف سے وہ میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی۔ باقی ڈسکرپشن میں آپ کو ساری ڈیٹیلز لکھ کر بھی دے دوں گا تاکہ آپ وہاں سے کاپی کر لیں اور اپنے پاس رکھ لیں تاکہ جب آپ سبمیشن کے لیے جاتے ہیں، ریمیٹنس کے لیے جاتے ہیں تو یہ ساری انفارمیشن آپ کے پاس ان ہینڈ ہو۔ دوستوں، آخر میں میری دعا ہے کہ حج 2024 کا پروسیس جو سٹارٹ ہوا ہے اور جتنے بھی عازمین حج اس دفعہ حج 2024 میں حج پر جانے کا ارادہ رکھتے ہیں تو میری دعا ہے کہ اللہ ان کی یہ دلی مراد پوری کرے اور اللہ انہیں حج کی سعادت نصیب کرے۔ اور میں آپ لوگوں سے بھی امید کرتا ہوں کہ آپ مجھ ناچیز کے لیے بھی دعا کریں گے۔ دوستوں، آخر میں چینل کو سبسکرائب کرنے والا جو میسج ہے وہ میں ضرور کروں گا آپ کو، اور چینل کو سبسکرائب کر لیجئے گا پلیز، بیل آئیکن بھی پریس کیجئے گا اور ویڈیو کو لائک اور شیئر بھی ضرور کیجئے گا۔ تھینک یو۔